यस अटेंशन स्टूडेंट्स, आज हम आपको सुना रहे हैं एमक्यूएम और न्यूट्रल की मोहब्बत की दास्तान। किसी जमाने में सिंध के शहरी इलाकों की अक्सरियत पे जमात इस्लामी राज करती थी। सन 71 में जमात न्यूट्रल की लाडली हुआ करती थी। जिया दौर में इस जमात ने वजारत के मजे भी लिए। पड़ोसी इस्लामी मुल्क में जंग शुरू हुई तो न्यूट्रल को इंसानी खाम माल कराची से भेजने की जिम्मेदारी इस जमात ने खुशी खुशी उठाई और डॉलर में गुसल करती रही। अवामी चंदे गोया बोनस का काम किया करते। मगर फिर जब इस जमात ने नखरे शुरू किए तो न्यूट्रल ने मुतबादिल के तौर पे कराची यूनिवर्सिटी के नौजवान मुतवस्सित तबके के तालिब इल्म अल्ताफ हुसैन को लॉन्च कर दिया। जमात ने इसे मजाक समझा, मगर एमक्यूएम ने आकर जमात इस्लामी का पत्ता पूरे कराची से काट दिया, क्योंकि उसे बयानिया बड़ा जबरदस्त दिया गया था। कोटा सिस्टम का खात्मा और महाजिर शनाख्त। कोई माने या न माने, मगर हकीकत है कि सन 85-86 यानी पाकिस्तान बनने के 40 साल बाद भी महाजरों की शनाख्त पाकिस्तानी के बजाय हिंदुस्तानी के नाम से ही की जाती थी, जबकि इनमें से कुछ लोग मशरकी पाकिस्तान अलग होने के बाद एक नहीं दूसरी हिजरत भी कर चुके थे। मशरकी पाकिस्तान से पाकिस्तान यानी बांग्लादेश से पाकिस्तान। इसका सबसे बड़ा सबूत कोटा सिस्टम था, जो खालिस्तान लिसानी बुनियाद पर सिर्फ सिंध में नाफिज किया गया था। हिजरत करने वाली नस्ल मौजूद थी जो खुद को लखनवी, बिहारी, जब्बलपुरी, यूपी वाले, सीपी वाले के नाम से शनाख्त करवाती थी। खुद हकीम मोहम्मद सईद शहीद एक तवील अरसे तक अपने नाम के साथ दहलवी लिखते रहे। लफ्ज महाजिर ने इन तमाम बिखरे अफराद को यकजा कर दिया और महाजिर की मामूनियत ने बता भी दिया कि हम है पाकिस्तानी जो छोड़ आए वो गलियां जहां जाना ना दोबारा। लेकिन ये तो अवामी सोच थी। एमक्यूएम की परवरिश तो न्यूट्रल के हाथों में थी। अवाम ने सन 88 के इंतखाबात में एमक्यूएम को कौमी असम्बली की 15 सीट दिला दी। बेनजीर ने 9-0 पे कदम बूसी की और ये 15 सीट उसे मुस्लिम दुनिया की पहली खातून वजीर आजम बना गई। बेनजीर के खिलाफ अदम एतमाद आई तो न्यूट्रल ने एमक्यूएम को न्यूट्रल कर दिया। बेनजीर ने कराची में जो जुल्म मचा रखा था उसमें सबको ये एमक्यूएम का उसूली फैसला लगा, मगर कब्र का हाल तो मुर्दा जानता है। मरी छांगा मांगा में मंडियां लगी और लोटे वॉशरूम के बजाय असेंबली में नजर आने लगे। नवाज ने पैसा फेंका, मगर दूसरी तरफ उस वक्त के मिस्टर 10% की बीवी थी। उसने डबल पैसा फेंक कर अदम एतमाद नाकाम करा दी। मजबूरन उस वक्त के सदर गुलाम इसाक खान ने 8वीं तरमीम से बेनजीर हुकूमत चलता कर दी। यहाँ मजे की बात बताएं कि न्यूट्रल ने एमक्यूएम बनाने के साथ साथ उसे काबू रखने के लिए पंजाबी पख्तून इत्तेहाद के नाम से एक नन्ही मुन्नी जमात भी कराची में बनाई थी, जो एमक्यूएम मुखालिफ बयानियां रखती थी। गुलाम सरवर ऐवान इसका सदर हुआ करता था, जिसे आज कोई भी नहीं जानता। इस जमात ने सिंध असेंबली की एक सीट जीती सन 90 के इंतखाबात में। जीतने वाले का नाम था इरफानुल्लाह खान मरवत। गुलाम सरवर ने बयान दिया कि मरवत को वजीर बनाया जाए और एमक्यूएम के इत्तेहाद से जाम सादिक अली, जो पहले पीपल्स पार्टी में थे और अपनी 10-12 साल जिला वतनी खत्म करके अचानक पाकिस्तान आए थे या शायद गैर जानिबदारी से बुलवाए गए थे, ने अपनी हुकूमत सिंध में बनाई और मरकज में नवाज शरीफ ने बनाई, जबकि मरवत को मुरवतन वजीर बना दिया गया। मजे की बात यह है कि कराची में एक नन्ही मुन्नी लिसानी जमात पीपीआई के टिकट पे जीतने वाला मरवत उस वक्त के सदर गुलाम इसाक खान का दामाद था। देखा, जादू है न्यूट्रल के हाथों में। एमक्यूएम ने जिना ग्राउंड में मेला सजाया और नवाज शरीफ को आने की दावत दी। इंतहाई मुनज्जम और वसी मेले के बाद अल्ताफ हुसैन ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें अपनी जमात का कौमी मंशूर देने के साथ साथ 2% अशराफिया को सख्त निशाना बनाया। न्यूट्रल परेशान हो गए। ये लोग तो जमात इस्लामी की काट के लिए बनाए गए थे, कहीं हमारी काटना शुरू कर दे। अल्ताफ हुसैन पे न्यूट्रल प्रेशर आया और वो आए दिन सर, गुर्दा, पित्ता, जिगर पकड़कर अब्बासी अस्पताल में लेट जाने लगे। आखिर उसे 2 टोक कहा गया कि चलो निकलो पतली गली से, वरना अल्ताफ हुसैन बीमारी के बहाने के साथ लंदन गए। उसे वहां कुछ ही अरसे में बरतानवी शहरियत भी दिलाई गई और बरतानवी पासपोर्ट के साथ बाकायदा उसकी तस्वीर लेकर शाया भी की गई कि सनद रहे और बर वक्त जरूरत काम आए। उसको भेजकर 19 मई 1992 को ऑपरेशन शुरू किया गया एमक्यूएम की दहशतगर्दी के नाम पर। ये सवाल किसी को नहीं करने दिया गया कि दहशतगर्दी के ऑपरेशन से आमिर और आफाक की हकीकी कैसे पैदा हो गई। कुछ अरसे बाद नया हुक्म जारी हुआ
کہ جھنڈے سے مہاجر نام ہٹا کر الطاف حسین لکھا جائے، کیونکہ مہاجر بیانیہ اتنا طاقتور تھا کہ سارے نیوٹرل کی حب الوطنی پہ حاوی ہو گیا تھا۔ پھر مہاجر کو متحدہ سے بدلنے کا فیصلہ بھی آ گیا اور ایم کیو ایم سارے فیصلے مانتی چلی گئی۔ 93 کے انتخابات میں حکم ہوا کہ قومی اسمبلی کے انتخابات کا بائیکاٹ کر دیں، کیونکہ نیوٹرل کو بے نظیر کو حکومت میں لے کر آنا تھا۔ نواز شریف اس سے پہلے اپنی حکومت 8ویں ترمیم کے ہاتھوں ختم کروا چکا تھا اور اس کی حکومت کو بھی صدر غلام اسحاق خان نے ختم کیا تھا، لیکن عدالت نے اس کی حکومت بحال کر دی، مگر نیوٹرل کو نواز شریف کی حکومت کو بحال نہیں کروانا تھا۔ اگلی باری بے نظیر کی تھی، لہذا الطاف حسین نے 90 پہ جمع عوام کی پہلے ذہن سازی کی۔ ہمیں الیکشن نہیں لڑنے دیا جا رہا، ہمارے ورکروں کو مارا جا رہا ہے، ہمارے پولنگ کیمپ اٹھاڑے جا رہے ہیں، ایسی حالت میں ہم الیکشن نہیں لڑ سکتے، کیا ہم بائیکاٹ کر دیں؟ احمق عوام نے چلانا شروع کر دیا، بائیکاٹ بائیکاٹ، اور بائیکاٹ ہو گیا۔ اگلے دن کہا ہم نے کامیاب بائیکاٹ کر کے دنیا کو دکھا دیا، ہمارے بغیر کراچی کی سیاست نہیں چل سکتی۔ ہمیں یقین دہانی کرائی گئی ہے کہ ہمیں تنگ نہیں کیا جائے گا، کیا ہم سندھ اسمبلی کا انتخاب لڑیں؟ احمق عوام نے پوچھا ہی نہیں کہ ایک دن میں سب ٹھیک کیسے ہو گیا۔ البتہ ایم کیو ایم نے کہا ہم نے عوام کے کہنے پر بائیکاٹ کیا اور عوام کے کہنے پہ ختم کیا۔ نیوٹرل بیٹھا مسکراتا رہا۔ اس بائیکاٹ کے ذریعے بے نظیر کو دوسری بار 90 پہ جھکنے سے بچا لیا گیا، کیونکہ اس بار نیوٹرل نواز شریف کے لیے نیوٹرل ہوا تھا۔ وقت آگے بڑھا اور مشرف کو کراچی میں ایم کیو ایم کی ضرورت ہوئی۔ ایم کیو ایم اس وقت چاہتی تو کوٹا سسٹم کا خاتمہ اور علیحدہ صوبہ لے سکتی تھی، مگر جو غلامانہ انداز سے پالے جائیں وہ بڑا کب سوچ سکتے ہیں۔ وہ نو گو ایریا ختم کرا کے اور چائنا کٹنگ سے پیسہ بنا کے اور مختلف یونیورسٹیز میں غنڈہ گردی سے روپ جما کر ہی خوش ہوتی رہی۔ ایک وقت ایسا آ گیا کہ 90 پہ فیصلے ہوتے تھے کہ آغا خان اسکول میں کس بچے کا ایڈمیشن ہوگا اور سر سید یونیورسٹی میں پریکٹیکل میں کون اسٹوڈنٹ کس گروپ اور ٹیچر کے انڈر ہوگا۔ زوال کی انتہا تھی۔ اس دوران بوری بند لاشیں، بھتہ خوری اور ٹارگٹ کلنگ عروج پر رہی۔ نیوٹرل بور ہو گئے تو مصطفیٰ کمال کو لے آئے، مگر حقیقی کی طرح یہ معصوم بھی ٹھوس ہو گئے، لہذا الطاف حسین کو پیغام بھیجا گیا اور 22 اگست کے واقعے کی بنیاد پہ نیوٹرل نے سب ختم کر دیا۔ پھر کسی نے نہیں پوچھا کہ اگر ایک تقریر کے بعد کراچی میں امن لایا جا سکتا تھا تو اتنے عرصے سے اہل کراچی کو 15 منٹ نوٹس کی ہڑتال اور قتل و غارت کے حوالے کیوں رکھا گیا۔ پھر چشم فلک نے دیکھا کہ جب پارٹی کی تقسیم لندن اور پاکستان کے نام پہ کر دی گئی تو ہر چھاپے کے بعد ٹنکی اور زمین میں مدفون اسلحہ نکلتے ہی بولتا تھا کہ میں ایم کیو ایم لندن کا ہوں۔ مزے کی بات کہ 90 پہ نیٹو کا اسلحہ تھا، مگر لیاری امن کمیٹی بلوچ لبریشن آرمی اور اسٹوڈنٹ کی طرح آپریشن کرنے والوں پہ کبھی استعمال نہیں کیا گیا، بلکہ ہاتھ باندھ کر اور سر جھکا کر پیش کر دیا گیا۔ عدم اعتماد میں یہ نیوٹرل کی جادوگری تھی جناب، جس نے برسوں کے دشمن کی گود میں ایم کیو ایم کو بٹھا دیا۔ یہ محبت ابھی بھی قائم ہے اور ہمیشہ قائم رہے گی۔ نیوٹرل کو اتحاد کتنا پسند ہے اس کا اندازہ اس بات سے لگا لیں کہ جو سیاسی کارکن ایم کیو ایم کے لیے کام کرتا ہے وہی پی ایس پی اور مہاجر قومی موومنٹ آفاق احمد کے لیے بھی کام کرتا ہے، بلکہ اچھی آفرز ہو تو پی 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 کے لیے بھی کام کر لیتا ہے۔ گویا ایم کیو ایم نیوٹرل کے لیے گاتی رہتی ہے، تیرے میرے پیار کا احسان آتا ہے، دیکھ کے ڈنڈا تیرا دل کو چین آتا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ بھٹو بھی نیوٹرل کی گود سے آیا، الطاف حسین بھی نیوٹرل کی گود سے آیا۔ ان دونوں کو بے تحاشا عوامی حمایت ملی۔ اگر یہ اپنی عوامی حمایت سے کام کرنا چاہتے تو آج پاکستان ترقی یافتہ ہوتا۔ اب ایک امید عمران خان سے ہے، دیکھیے اللہ تعالیٰ کیا دکھاتا ہے۔ اللہ کرے کہ عمران خان ہماری امیدوں پہ پورا اتر جائے، آمین۔ اللہ حافظ۔